अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज वकार रियाज, आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुश आमदीद। सबसे पहले जनरल सैयद आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने टिला फील्ड फायरिंग का जो मश्क का दौरा किया। ये है वो मर्द मोमिन मुजाहिद जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो के जो सिपा सलार है वो मैदान में पहुंच गया है और उन्होंने ये साबित किया है कि पाकिस्तानी फौज, उसका हर बच्चा अमन के लिए दाई है, अमन का ख्वाह है। लेकिन अगर दुश्मन ने ये भयानक कोशिश की, मुहिम जोई करने की कोशिश की, हमलावर होने की कोशिश की, तो ये देखो, ये है सिपा सलार जो पहले मैदान में उतरा है, खुद बाद में लोगों को दावत देंगे। हमारा हर फौजी, हमारा हर बच्चा, हमारा हर बूढ़ा, जवान, मर्द, औरत पाकिस्तान के लिए कट मिटने, मर मिटने के लिए तैयार है, क्योंकि हमारे लिए शहादत का ये अज़्म है जिसके लिए हम हमा वक्त तैयार रहते हैं। और भारत के सुरमाओं को वो धूल चटाने के लिए हम हर वक्त तैयार हैं। अगर इन्होंने गलती से भी किसी भी तरह से कोई हमला किया तो हम दुश्मन का मुंह तोड़ जवाब देंगे और इनको भयानक जो है इनका अंजाम करेंगे। इनको इनकी मुंह की खानी पड़ेगी। उससे बड़ी बात कि दुनिया में जो ये जलीलो ख्वार हो रहे हैं और अपना ही इनका किया धड़ा जो है वो लोगों के सामने आ गया, दुनिया के सामने पूरा प्लान जो है वो अयां हो चुका है। वो जो भयानक साजिश इन्होंने की, जो इन्होंने टूरिस्ट पे जो हमला करवाया, खुद वो जो रॉ की खुफिया एजेंसी की जो भयानक और गंदी गलीज कोशिश थी, वो दुनिया के सामने खुलकर सामने आ गई कि रॉ का जो खुफिया जो डॉक्यूमेंट था मुबैना तौर पे वो दुनिया के सामने आ चुका है कि किस तरह इन्होंने ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी की और इसको किस तरह अंजाम देने की कोशिश की और इसका क्या प्लानिंग की थी कि किस तरह एआई की मदद से वीडियो जनरेट की जाएंगी, किस तरह उसको हैशटैग की मदद से वो बेलगाम घोड़े की तरह उसको फैला दिया जाएगा और पाकिस्तान के खिलाफ मुहिम जोई की जाएगी, साजिश की जाएगी। दुनिया में इस सारे टेरर को जो है वो इस्लामी तर्ज के साथ जोड़ा जाएगा और मुसलमानों और पाकिस्तान पे खुसूसन शदीद हमला करवाने की और पाकिस्तान को इस वाक़े से जोड़ने की मज़मूम कोशिश की जाएगी और इस मकासद हासिल करने चाहेंगे। क्योंकि उस खुफिया राह जो रिपोर्ट थी उसमें एक चीज़ वाज़ह थी कि जो जेडी आए हुए जो अमरीकी नायब जो सदर हैं उनकी मौजूदगी में ये सारा अटैक जो है वो प्रॉपर प्लान किया गया था और पहले सबसे पहले ये इल्ज़ाम टीआरएफ कश्मीर की जो वो ऑर्गेनाइजेशन है उस पर आयद किया गया था। लेकिन उनके मुस्तरद करने के बाद और इसी ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से मुस्तरद होने के बाद ये खुफिया रॉ एजेंसी जो रॉ है उसका ये डॉक्यूमेंट दुनिया के सामने आ चुका है। हमने पहले ही DGISPR ने बड़ा बाकायदा हर एक चीज को इस वाक्य से जोड़ते हुए इसकी एक एक चीज को दुनिया के सामने लाए थे। किस तरह ये वाक्य प्रोपेगेंडा बनाया गया, किस तरह इसकी प्लानिंग की गई, किस तरह FIR काटी गई, किस तरह FIR में पाकिस्तान को नामजद किया गया, किस तरह इन्होंने साइबर अटैक हमले किए, किस तरह इन्होंने जो निहत्ते लोग थे उनको कत्ल किया, किस तरह इन्होंने कश्मीरियों को बेदखल किया, किस तरह उनके घरों पे इन्होंने बम दागे, किस तरह उन लोगों के गोलियां मारी गई, किस तरह उनकी गर्दनें काटी गई, किस तरह इन्होंने औरतों के गले काटे हैं, किस तरह उन्होंने उनके जो है वो सीने के ऊपर गोलियां मारी हैं, किस तरह इन्होंने औरतों के घरों में दाखिल होकर उनकी इज्जतों को जो है इन्होंने तार तार किया है। तो ये है वो इनका भयानक चेहरा जो DGISPR ने बाकायदा हर सबूत के साथ। और दूसरी बात है वजारत खारजा का जो इनका मजमूम मकासद थे, सियासी मकासद, क्योंकि नरेंद्र मोदी के अपने लोग इन पे सवाल उठा रहे हैं। वो सहाफ़ी उठा लिए गए हैं जिन्होंने सवाल उठाए थे, वो लोग उठा लिए गए हैं जिन्होंने इनके ऊपर तनकीद की थी, वो लोग उठा लिए गए हैं जिन्होंने इनके बारे में इनके प्रोपेगेंडा को, फॉल्स फ्लैग को एक्सपोज किया है। इन्होंने जिन लोगों के मरने की तस्दीक की वो लोग सामने आ चुके थे। अब इन्होंने वेबसाइट्स हमारी ब्लॉक की, इन्होंने हमारे यूट्यूब ब्लॉक किए, साइबर अटैक किए, मिनिस्ट्रीज के जो इन्होंने वेबसाइट थी वो ब्लॉक करने की कोशिश की, लेकिन उसमें भी नाकाम रहे। पानी बंद करने की गीदर बपकियां धमकियां लगाई गई, उसमें भी नाकाम रहे, जेल में पानी छोड़ दिया। अब पूरी दुनिया में रुसवाई का सामना है इनको, हर तरह से इनका हर सबूत जाली निकला और रॉ भी पूरी तरह भयानक तौर पे जो एक्सपोज हुई है वो पूरी दुनिया में पाकिस्तान की अचीवमेंट है। और ये जो गुजरात का कातिल है जो इसराइली कातिलों से मिलके जो इन्होंने नेक्स्ट प्लान बनाया था जो पाकिस्तान के खिलाफ मजमूम मकासद हासिल करने के लिए, सियासी फ़वाइद हासिल करने के लिए, अब बिहार का जो इलेक्शन था उसके लिए और जो सफारतकार मौजूद थे उनकी मौजूदगी में ये पाकिस्तान के अगेंस्ट खिलाफ एक मुहिम जोई करने की भयानक कोशिश की गई थी, उसमें इनको मुंह की खानी पड़ी है। और पाक फौज ये सिपा सलार ये वो हैं जो अपनी जान हथेली पे रख के हमारी हिफाजत करते हैं। इनका LOC टू LOL पे कन्वर्ट हो चुका है, दुनिया में इनका मजाक बन चुका है। मोदी सरकार को अपने जान के लाले पड़े हुए हैं कि पाक फौज ने जिस तरह पूरी दुनिया को हर सबूत से आगाह किया, किस तरह इनके पड़खच्चे उड़ाए हैं। और ये जान लो कि तुम अगर गलत फहमी में बैठे हो, हमला करोगे तो
تو تمہیں منہ توڑ جواب دیں گے کہ تمہارے اتنے ٹکڑے کریں گے کہ تمہاری نسل اگر کوئی بچ جائے گی تو وہ بھی اس قابل نہیں ہوگی کہ اس کے گن سکے، اتنے ٹکڑے کریں گے۔ اور اب کی بات، یہ تمہارے جو رافیل طیارے آئے تھے، ہم نے بھگا چھوڑا ان کو اور وہ بھاگ گئے، اور ہمیشہ تمہارا مقدر بھاگنا ہی ہوتا ہے۔ اور ہم تمہیں کہتے ہیں نا گھس کے، تم لوگ صرف موویز بنانے میں، بالی ووڈ کی موویز بنا کے اس میں خوش ہوتے ہو۔ ہم تمہیں دانت کھٹے کر چکے ہیں، کوارڈ کوپٹر تباہ کر چکے ہیں، رافیل طیاروں کو برباد کر چکے ہیں۔ ہمیں منہ کی اس طرح کھانی پڑ رہی ہے کہ جو تم نے پانی کا ایٹمی کی طرف کنورٹ کرنے کی کوشش کیا ہے، بم کو بھی آزما کے دیکھ لو، ہمارے پاس میزائل بھی ہیں، ہمارے پاس ایٹمی ہتھیار بھی ہیں۔ اگر تم نے بری طرح ناکام کوشش کر لی تو تمہارا نام و نشان نہیں ہوگا۔ اور یہ تم کشمیر کا بھی جو جنگ لڑتے ہو، جو تم نے ظلم ڈھائے ہوئے ہیں، بربریت جو تم نے وہاں پہ ظلم ڈھائے ہیں، جو تمہاری دہشت گردی وہاں پہ چل رہی ہے، جو تم لوگوں کا قتل عام کر رہے ہو، جو تم لوگوں کو مسلمانوں پہ اسلام کے خلاف اور اقلیت کے خلاف جو تم ہر طرح سے ہرزہ سرائی کرتے ہو، ہر طرح سے تمہیں منہ توڑ جواب دیں گے۔ اور تمہارے اپنے لوگ جو تمہارے ساتھ نہیں رہے، اب پاکستان میں ہم نے تمہاری ایئر اسٹرائیک کی ہوئی ہے، ایئر سپیس تمہارے لیے بند ہے، تمہارے لیے ہر طرح کا راستہ بند کریں گے۔ تم نے ہمارے لیے ایک راستہ بند کیا، تمہارے لیے دنیا نے 100 راستے بند کر دیے ہیں۔ وزیر خارجہ نے تمہیں، امریکہ نے تمہیں بند کر کے یہ کہا کہ اپنی اوقات میں رہو اور اس مسئلے کو حل کرو، ہم تمہارے ساتھ نہیں ہیں۔ اور تمہیں یہ بھی کہا کہ جو کشیدگی تم چاہ رہے ہو اس میں تمہیں پاکستان کے خلاف کچھ حاصل نہیں ہوگا، لیکن تمہیں اپنے اندر تقسیم جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، اپنے فوجی ماری جا رہے ہو۔ سکھ 5 فوجی مار چکے ہیں، اب ہمارا سپہ سالار میدان میں موجود ہے، ہمارا سپہ سالار مشقوں کی نگرانی کر رہا ہے، ہمارے ایٹمی ہتھیار تیار ہیں، ہمارے فوجی تیار ہیں، ہماری شاہین تیار ہیں، ہماری نیوی تیار ہے۔ وہ چائے کا کپ اس بار نہیں پلایا جائے گا، اس بار تمہیں چائے کا کپ نہیں سرو کیا جائے گا، چائے کی نوبت ہی نہیں آئے گی۔ تمہارا خون بھی، گندا خون بھی ہم اس خطے میں نہیں آنے دیں گے، ہم تمہارے پر خچے اڑا کے اسی گندگی جگہ پہ پھینک دیں گے جہاں سے تم آئے ہو، اور وہاں پہ جا کے خود ناچتا کریں گے، لیکن اپنے ہاتھ کا، تمہارا نہیں۔ تمہارے ہر سکے کو جو رائج ہے اس کو برباد کریں گے، اور اس ملک کے خدا داد کو جو اللہ نے سلامت رکھنے کے لیے ہمارے لیے جو بنایا ہے، ہمارے لیے قائم کیا ہے، یہ تا قیامت قائم رہے گا۔ پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ قوم کا بچہ بچہ، بوڑھا، مرد، عورت، جوان، ہم ساتھی ہیں، کھڑے ہیں۔ تم فوج سے کیا نمٹو گے، تم ہم جوانوں سے نہیں نمٹ سکتے، تمہارے ہم خود دانت کھٹے کریں گے، اور تمہارا جو ہے وہ مذموم مقاصد میں تمہیں کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ اور اب کی بار تمہارے جتنے معاملات ہیں، جتنی کوششیں ہیں، وہ ساری ناکام جا رہی ہیں، لیکن اب کی بار ہم پنجاب نہیں، دلی میں بیٹھیں گے، اب کی بار ہم بہار میں بھی بیٹھیں گے، اب کی بار ہم تمہارے نیو دلی میں بھی بیٹھیں گے، ممبئی میں بھی بیٹھیں گے۔ جو تم حملوں کی جناب فضول جو الزامات لگاتے ہو اور ہر بار اپنی ہی وہ ایک پروپیگنڈا میں پھنس جاتے ہو، اب اس کی باری بھی نہیں آئے گی، اس کی نوبت نہیں آئے گی۔ کشمیر بھی لے لیں گے، بھارت بھی لے لیں گے، اور رہی بات تمہارے پانی بند کرنے کی، اتنی تمہاری اوقات ہی نہیں ہے۔ وہ تمہیں تو ہم یہ بھی نہیں کہیں گے کہ جا تیرے بس کی بات نہیں ہے، باپ کو بھیج، تیرے بس کی بات نہیں۔ اس ڈائلوگ سے بھی ہم آگے آ چکے ہیں، کیونکہ خفیہ رپورٹ کے مطابق جو تمہیں پیچھے سے بیک حاصل تھی، وہ تھی پیچھے تمہارے بڑے باپ کی، وہ بھی پوری مضمون مقاصد میں ناکام ہو چکے ہیں۔ اب تمہیں تمہارے باپ کا سایہ بھی نہیں میسر، اور تمہارے اوپر جو پہلا ہاتھ تھا، جنہوں نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے، یہ جو ہر بار سفارتکار کی موجودگی میں تم بھونڈی حرکات کرتے ہو، اس میں ناکام ہو چکے ہو۔ OIC میں تمہیں ناکامی ملی، سینٹ کی قائمہ کمیٹی نے تمہیں بھرپور جو ہم نے ایک قرارداد پیش کی ہے، اس میں بھی ہم کھڑے ہیں، پاک فوج کھڑی ہے۔ DGISPR نے جو دبنگ کل کی پریس کانفرنس کیا ہے، سارا بیان پوری قوم کا یکجا ہونے کا، اکٹھا ہونے کا، سارا منہ توڑ جواب دے دیا ہے۔ اب رہی بات ایٹمی ہتھیاروں کی، تو یہ ناکام کوشش بھی کر کے دیکھ لو، تمہارا ملیا میٹ کر دیں گے، تمہارا وہاں پہ نام و نشان نہیں رہے گا۔ اب رہی بات ہماری، تو ہم تمہارے ایٹمی پاور کو کیا سمجھتے ہیں؟ تم ہمارے اتنے بہادر ہو، موتر وسرجن پینے والی قوم، کہ تم ہمارے پہ حملہ کر ہی نہیں سکتے۔ تم صرف یہ کر سکتے ہو کہ جی گدر بھبکیاں، دھمکیاں، اور وہ جو ہے نا وہ صرف یہ تم